नाजरीन, जस्टिस टाइम्स के चैनल पर आपका खैर मकदम है। मैं हूं अब्दुल हमीद शौकत। खबर इसके कि हम प्रोग्राम का आगाज़ करें, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। हकीकत जैसी खबर वैसी, आइए देखते हैं न्यूज़ एंड व्यूज़ प्रोग्राम। आइए देखते हैं सुर्खियाँ। मुसलमानों की वतन परस्ती पर सवाल करने वाले मायूस, मुश्किल हालात में मुसलमानों ने दिया वतन परस्ती का सबूत। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के बाद एक मखसूस तबके को निशाना बनाने की कोशिश की गई, लेकिन इसके बाद चंद ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए जिसके बाद मखसूस तबके को निशाना बनाते हुए प्रोपेगेंडा करने वाले चिरागपा हो गए। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के बाद रूनुमा होने वाले वो कौन से वाक़यात हैं जिन्होंने न सिर्फ मुसलमानों की शबीह को बिगाड़ने के प्रोपेगेंडे को नाकाम बना दिया, बल्कि पूरे हिंदुस्तान में मुसलमानों की वतन परस्ती पर और हुब्बुल वतनी का पैगाम पहुँचाया। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले से लेकर हिंदुस्तानी फ़ौज की जवाबी कार्रवाई ऑपरेशन सिंदूर पर मुश्तमिल जस्टिस टाइम्स की खुसूसी रिपोर्ट। हकीकत जैसी खबर वैसी। पहलगाम में हुए दहशतगर्दाना हमले के बाद हालात तेज़ी के साथ बदल गए। हमले में 28 अफराद की हलाकत ने हिंदुस्तानी अवाम में शदीद गम व गुस्से की लहर दौड़ा दी। फ़िरक़ा परस्त तंजीमों को मुस्लिम कौम को बदनाम करने का एक और मौका हाथ लगा। नाम पूछकर हमला करने के नुक्ते को हिंदू मुस्लिम रंग देने की कोशिश की गई, जबकि हमले के पस्से पर्दा जो अवामिल कारफरमा थे उनका ताल्लुक़ हिंदू मुस्लिम बुनियाद परस्ती से कतई नहीं था। मौके को गनीमत जानकर बाज़ फ़िरक़ा परस्त तंजीमों ने हर महाज पर मुसलमानों को निशाना बनाने का खेल शुरू कर दिया। यहाँ तक कि हिंदुस्तान की अगली नस्लों में भी मजहबी मुनाफरत का जहर घोलने की मज़मूम कोशिश की गई, जिसका सबूत फ़िरक़ा परस्त तंजीमों की जानिब से वायरल किया गया ये वीडियो है। हिंदू है या मुसलमान? मुसलमान हो। मुसलमान है तो पहले कलमा पढ़ के दिखा। भैया क्या हुआ, क्यों पूछ रहे हो? हिंदू है या मुसलमान? हिंदू। मुसलमान अलग हो जाओ, हिंदू अलग हो जाओ। पापा, हम इस समर कश्मीर घूमने जाएंगे ना? पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के वक्त अपने शौहर की लाश के पास बैठी शोक मना रही इस खातून की खामोश आह ने सारे हिंदुस्तान और इंसानियत को झंझोड़ कर रख दिया। हिमांशी नरवाल नामी इस खातून का महलूक शौहर कोई आम शहरी नहीं था, बल्कि एक नेवी अफसर था। हिमांशी नरवाल की शादी नेवी अफसर विनय नरवाल से कुछ दिन कबल ही हुई थी। 9 बीघा था ये जोड़ा हनीमून मनाने के लिए वादी कश्मीर आया हुआ था, लेकिन हालात को कुछ और ही मंजूर था। हिमांशी की मेहंदी का रंग भी न छूटा था कि दहशतगर्दों ने इसका सुहाग उजाड़ डाला। इतना सब कुछ झेलने के बाद हिमांशी ने जो बयान दिया वो मजहबी मुनाफरत फैलाने वाली तंजीमों के मुंह पर ज़बरदस्त तमाशा साबित हुआ। उन्होंने कहा कि वो अमन चाहती हैं और आवाम से दरख्वास्त की कि वो लोग मुसलमानों और कश्मीरियों के खिलाफ न जाएं। हिमांशी ने इंसाफ का मुतालबा किया। Kashmiris, we don't want this. We want peace and only peace. Justice भी चाहिए. Of course, we want justice. Of course, the people that have done wrong with him should be punished. You are going to donate your blood today? Yes. आप भी blood donate family members donate. जिन्होंने जो रास्ता चुना था। हिमांशी के इस बयान के बाद मजहबी मुनाफरत फैलाने वाले उन बुनियाद परस्तों ने दहशतगर्दाना हमले के मुतासरा बेवा खातून, जिसका शौहर एक फौजी था, उसे भी नहीं बख्शा। न्यूज़ चैनल पर हमदर्दी जुटाने के लिए जिस खातून की तस्वीर को इस्तेमाल किया जा रहा था, उसी खातून को सोशल मीडिया पर शदीद निशाना बनाया गया। एक जानिब जहां इस तरह से मजहबी मुनाफरत का जहर फैलाया जा रहा था और इस नफरत अंगेज़ मुहिम में मुल्क भर में मुसलमानों को निशाना बनाने के 184 वाक़यात पेश आए, जिसमें 3 नौजवानों की मौत वाक़ई हो गई, लेकिन मुल्क के सेकुलर हिंदुओं ने हालात को बेकाबू होने नहीं दिया। तो दूसरी जानिब मुस्लिम मजहबी और समाजी तंजीमों ने एहतजाज करते हुए पहलगाम दहशतगर्दाना हमले में हलाक हुए महलूकीन और उनके लवाहिकीन से हमदर्दी वाबस्ता की और उनके गम में शामिल हुए। कर्नाटका रियासत के वज़ीर अक़लियती बहबूद ज़मीर अहमद ख़ान का बयान भी मुस्लिम मुखालिफ तंजीमों के लिए करारा जवाब साबित हुआ, जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला उन्हें इजाज़त दें तो वह पाकिस्तान पर खुदकश बमबार बनकर टूट पड़ेंगे। यार ನಾನು ಮುಂಚೆ ನಾನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ಬಹಳ ಸತಿ ಹೇಳ್ತೀನಿ ನಾನು, ವಿ ಆರ್ ಇಂಡಿಯನ್ಸ್, ವಿ ಆರ್ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನಿ, ನಮಗೂ ಪಾಕಿಸ್ತಾನಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧ ಇಲ್ಲ, ನಮಗೂ ಪಾಕಿಸ್ತಾನಕ್ಕೆ ಯಾವ ಸಂಬಂಧನೂ ಇಲ್ಲ. ಯುದ್ಧ ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ ರೆಡಿ, ಅದಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಆಜೆ ಮಂತ್ರಿಯಾಗಿ ನಾನು ಕಳಿಸ್ತಾರಂದ್ರೆ ಹೇಳಿ ನಾನು ಹೋಗಲು ಸಿದ್ಧ, ನಾನೇ ಹೋಗ್ತೀನಿ ಅಲ್ಲಿ ಯುದ್ಧ ಮಾಡಬೇಕು ದೇಶಕ್ಕೋಸ್ಕರ, ನಡೀರಿ. दूसरी जानिब AIMIM सुप्रीमो असदुद्दीन ओवैसी की पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारों और बयानात से भी ज़ाफ़रानी तंजीमें चिरागपा हो गईं और मुसलमानों को अलहदा करने की उनकी कोशिशें नाकाम हो गईं। पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, भारत जिंदाबाद।
میں جب یہاں پر آ رہا تھا جو بات آپ سے عرض کر رہا تھا تو پاکستان نے اب جو نیا حملہ کیا اس کا نام انہوں نے رکھا ہے کہ بنیاناً مرصوصاً، مانے یہ قرآن شریف کی الصف سورت کی آیت نمبر 4 ہے، جس میں اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے تو ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہو جاؤ۔ مگر اتنے جھوٹے ہیں یہ پاکستان کی آرمی، ان کا اسٹیبلشمنٹ۔ اگر آپ اسی سورے میں دیکھیں گے تو اس سورے کی آیت نمبر 2 میں اللہ فرما رہا ہے کہ تم کیوں ایسی بات کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو۔ اس کے بعد یہ آیت آ رہی ہے۔ تو اتنے جھوٹے ہیں کہ قرآن کو بھی، آیات کو بھی اس کا پورا مقصد حاصل نہیں کرنا چاہتے۔ اور یہ نہیں بول رہے کہ قرآن میں اللہ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، کہ تم کیوں ایسی بات کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو، اور پھر آپ چلے گئے سیسا پلائی ہوئی دیوار، کیا کہ بنیاناً مرصوصاً۔ تو کیا ہمارے پڑوسی ملک جب ایسٹ پاکستان میں بنگالی مسلمانوں پر آپ گولیاں چلا رہے تھے تو کیا آپ سیسا پلائی ہوئی دیوار بھول گئے تھے؟ اس زمانے میں ان کے جو بہت بڑے لیڈر تھے بھٹو نے بنگالی مسلمانوں کو سور کہا تھا، اور پھر ان کے بہت بڑے خداور قائد نے کہا تھا کہ جو بھارت میں مسلمان ہیں وہ ملچاز ہیں، مانے بالکل ہی نچلی ذات کے ہیں۔ افسوس ہوتا ہے کہ ان کو قرآن کو بھی کوٹ کرنے میں غلط مسئلہ بنا کر پہلے جو آیات ہے اس کو نہیں بول رہے۔ اللہ کیا فرما رہا قرآن میں کہ تم کیوں ایسی بات کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو، وہ سورۃ الصاف کی آیات ہے۔ آپ بول رہے سیسا پلائی ہوئی دیوار۔ تو ہم ان بیانات کے بعد کل تک اسد الدین اویسی سے نفرت کرنے والے افراد نے ہی ان کی تصویر کو دودھ سے نہلایا۔ پاکستان کے خلاف ہندوستانی فوج کی آپریشن سندور میں بھی نہ صرف مسلم مرد فوجی جوانوں بلکہ مسلم خواتین سپاہیوں نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ آپریشن سندور میں مرکزی کردار ادا کرنے کے بعد پریس کانفرنس کے ذریعے آپریشن سندور کی رودا سنانے والی کرنل صفیہ قریشی نے ہندوستانیوں بالخصوص مسلمانوں کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ نمشکار، 8 سے 9 مئی 2025 کی مدھیہ راتری کو پاکستانی سینا نے سینیہ بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنانے کے ارادے سے پوری پشچمی سینا پر بھارتی وایو شیتر کا کئی بار النگھن کیا۔ یہی نہیں بلکہ پاکستانی سینا نے نینترن ریکھا پر بھاری کیلیبر والے ہتھیاروں سے گولی باری بھی کی۔ انترراشٹریہ سیما اور نینترن ریکھا پر لیہ سے لے کر سر کریک تک 36 ستھانوں پر 300 سے 400 لگ بھگ ڈرونوں کا استعمال گھسپیٹ کا پریاس کرنے کے لیے کیا گیا۔ بھارتی سشستر بلوں نے کائنیٹکس و نان کائنیٹک سادھنوں کا اپیوگ کر کے ان میں سے کئی ڈرونز کو مار گرایا۔ اتنے بڑے پیمانے پر ہوائی گھسپیٹوں کا سمبھاوت ادیش وایو رکشا پرنالیوں کا پریکشن کرنا اور خفیہ جانکاری اکٹھا کرنا۔ کہتے ہیں ہر شر میں خیر چھپا ہوتا ہے۔ پہلگام دہشت گردانہ حملے کے بعد مخصوص طبقے کو نشانہ بناتے ہوئے شروع کیا گیا پروپیگنڈا ان حالات کے تناظر میں نہ صرف ناکام ہوا بلکہ ہندوستانی مسلمانوں کی جانب سے حب الوطنی کے مظاہرے نے بھی انہیں چراغ پاک کر دیا۔ ملک میں لمحے لمحے بدلتے حالات اور ان کے پس پردہ وجوہات کی جانکاری کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل جسٹس ٹائمز، حقیقت جیسی خبر ویسی۔ ناظرین، آپ کے اطراف ہونے والے واقعات اور حادثات کو منظر عام پر لانا ہو تو ہمارے نمبر 6304634547 پر واٹس ایپ کریں۔ ہم آپ کی اطلاع پر بر وقت اقدام کریں گے۔ عبدالحمید شوکت کو دے اجازت۔